खुदा यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस ज़बरदस्त खूबसूरत प्रोग्राम के लिए, जिसमें आप यकीनन खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। आज तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 166 है, जिसमें हम खुदा के कलाम को सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया पास्टर सरवर मसीह साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड रूबन कमर साहब ने। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड रूबन कमर साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। खुदा कद्दूस, हमारे ज़िंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने फ़ज़ल किया और तूने अपने बेटे यस्सु के खून से हमें ख़रीदा है, ताकि हम तेरे फ़र्जंद यानी तेरा घराना बन जाएं। और खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये खिदमत सौंपी कि हम तेरे कलाम को फैलाने वाले, तेरी खुशखबरी को दूसरे लोगों तक पहुंचाने वाले बन जाएं। इस बड़े इस्तेहकाक के लिए शुक्र करते हैं। दुआ करते हैं खुदावंद, आज के इस प्रोग्राम में तेरी मदद हमें मिल जाए। खुदा पाक रू, हम अपने आप को तेरे ताबे करते और तेरी रहनुमाई मांगते हैं। खुदा पाक रू, तू हमें मामूर कर। खुदा पाक रू, तमाम देखने वालों को भी तू मामूर कर, हिकमत और दानाई दे, ताकि खुदावंद आज की सारी बातचीत तमाम देखने वालों के लिए बरकत का बायस हो सके। खुदावंद, बरकत टीवी के लिए तेरा शुक्र करते हैं। बरकत टीवी के सारे इंतज़ामिया के लिए और ख़ास तौर पर पास्टर सालिक जॉन बरकत साहब के लिए, उनके घराने के लिए शुक्र करते हैं। दुआ करते हैं खुदावंद सभी को बरकत दे। पास्टर मुनव्वर साहब के लिए शुक्रगुजार हैं, उनकी इस खिदमत के लिए शुक्रगुजार हैं, जिसमें बड़ी मेहनत के साथ सवालों को तैयार करते हैं और हमें मौका देते हैं कि हम सभी मिलकर बातचीत करें और कलाम के बारे में जानें और फिर बहुत से लोगों के लिए बरकत का बायस हों। खुदावंद, आज का ये प्रोग्राम तमाम देखने वालों के लिए बरकत का बायस बन जाए। मसीह यस्सु के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 17वां बाब 26वीं आयत से लेकर 37वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। और जैसा नूह के दिनों में हुआ था, उसी तरह इब्ने आदम के दिनों में भी होगा कि लोग खाते पीते थे और उनमें ब्याह शादी होती थी, उस दिन तक जब नूह कश्ती में दाखिल हुआ और तूफान ने आकर सबको हलाक किया। और जैसा लूत के दिनों में हुआ था कि लोग खाते पीते और ख़रीदो फरोख्त करते और दरख्त लगाते और घर बनाते थे। लेकिन जिस दिन लूत सदूम से निकला, आग और गंधक ने आसमान से बरसकर सबको हलाक किया। इब्ने आदम के ज़ाहिर होने के दिन भी ऐसा ही होगा। उस दिन जो कोठे पर हो और उसका असबाब घर में हो, वो उसे लेने को न उतरे, और इसी तरह जो खेत में हो वो पीछे को न लौटे। लूत की बीवी को याद रखो, जो कोई अपनी जान बचाने की कोशिश करे वो उससे खोएगा, और जो कोई उससे खोए वो उसको ज़िंदा रखेगा। मैं तुमसे कहता हूँ कि उस रात 2 आदमी एक चारपाई पर सोते होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। 2 औरतें एक साथ चक्की पीसती होंगी, एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी। 2 आदमी जो खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। उन्होंने जवाब में उससे कहा कि ए खुदावंद, ये कहाँ होगा? उसने उनसे कहा, जहाँ मुर्दार है वहाँ गिद्ध भी जमा होंगे। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदा उनकी बरकत हो। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, गुज़श्ता 3 एपिसोड्स हम इस पे कर चुके हैं ऑलरेडी, और आज इस पे ये आखिरी प्रोग्राम है। यकीनन आज और ज़्यादा आपको इस पैसेज का जो हिस्सा बाकी है उसकी भी समझ आएगी और बरकत भी मिलेगी, और यकीनन खुदा उनके खुदाम हम सब के लिए बड़े बाबरकत होंगे। आज सबसे पहले हम आगाज़ करेंगे पास्टर सरवर मसीह साहब से। पास्टर साहब, यहाँ पे 33वीं आयत में ज़िक्र मिलता है, खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि जो कोई अपनी जान बचाने की कोशिश करे वो उसे खोएगा, और जो कोई उसे खोए वो उसको
زندہ رکھے گا، اس کا کیا مطلب ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ منور صاحب، جب ہم 33ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو بنیادی طور پر جو 33ویں آیت کی جو ریزنز اور بیسز ہیں، جو اس کی فاؤنڈیشن ہے، بنیادی طور پر وہ 31ویں آیت کے اندر ہے۔ اور وہاں پر جب ہم جو 31ویں آیت ہے، جب ہم اس پر غور کرتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، اس دن جو کوٹھے پر ہو اور اس کا اسباب گھر میں ہو وہ اسے لینے کو نہ اترے، اور اسی طرح جو کھیت میں ہو وہ پیچھے کو نہ لوٹے۔ اس آیت کے اندر ہی ساری بنیادی طور پر جو 33ویں آیت اور 31ویں آیت ہے، آپس میں بیسیکلی انٹر کنیکٹڈ ہیں، ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہیں، کہ خداوند نے کہا کہ جو اپنی جان جو ہے وہ بچائے گا وہ اسے کھوئے گا، لیکن جو اسے کھوئے گا اسے بچائے گا۔ تو بیسیکلی جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاسٹ پروگرام میں لوط کی بیوی کے بارے میں ہم نے دیکھا کہ اس کے دل میں جو ہے اپنے مال کے لیے لالچ پیدا ہوا، تو اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اور پھر یہاں پر خداوند نے جو 31ویں آیت ہے وہاں پر بھی اس نے کہا کہ جو کوٹھے پر ہو وہ اپنا اسباب لینے کو نیچے نہ اترے، اور جو کھیت میں ہو وہ بھی اپنا مال اسباب لینے کے لیے گھر کو نہ آئے۔ یہ بنیادی طور پر یہاں جو فوکس ہے وہ اس بات پر ہے کہ جب خداوند نے ہمیں گناہ کی دنیا سے اور گناہ کی قید سے، ابلیس کی قید سے اور اس جگہ سے جس کی عدالت ہونے کو ہے، جب اس سے نکال لیا ہے تو پھر دوبارہ اس دنیا میں نہ جائیں، وہاں پر ہم دوبارہ نگاہ نہ کریں۔ اور اگر ہم اپنے اسباب کو جان سے زیادہ، یہاں پر جو اشارہ ہے وہ ان چیزوں کی طرف ہے جو دنیا میں ہیں، دنیا میں جو لوگوں کے گھر ہیں، جائیداد ہیں، اکاؤنٹس ہیں اور چیزیں ہیں، جب کسی شخص کا دھیان اس طرف ہے اور دن رات اسی پر فوکس رہتا ہے تو اٹ مینس کہ اس کا دھیان جو ہے فوکس ایٹرنل لائف کی طرف، ابدی اور ہمیشہ کی زندگی کی طرف نہیں ہے۔ خداوند بنیادی طور پر یہاں پر یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے خداوند کی حضوری میں دنیا سے، دنیا کی چیزوں سے اور دنیا کی عیش و عشرت سے، دنیا کی جو مال و دولت جائیداد ہے اس سے اپنی نگاہیں ہٹا کر خداوند کی طرف اور آسمان کی طرف اپنی نگاہیں لگانی ہیں۔ اور اگر آپ دیکھیں متی کی انجیل اور اس کا 16واں باب، تو میں بالکل سیم جو بات یہاں پر خداوند نے کہی ہے، یہ بات جو ہے متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 16واں باب 24ویں اور 25ویں آیت۔ اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو اپنی خودی کا انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ اور وہی بات جو ہم نے لوکا کی انجیل میں دیکھی، کیونکہ جو اپنی جان بچانا چاہے اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میری خاطر اپنی جان کھوئے گا اسے پائے گا۔ یہاں پر وہی بات کہ جو اپنی جان کو جب وہ میری خاطر کھوئے گا وہ اسے پائے گا۔ اس لیے سم ٹائم لوگ جو ہیں اپنی ابدی زندگی کی بجائے، ایٹرنل لائف کی بجائے، ان کا فوکس دنیا کی طرف زیادہ ہوتا ہے، اور جس سبب سے وہ ابدی نجات کو کھو دیتے ہیں۔ اور اس لیے خداوند نے یہ بھی کہا کہ اگر انسان ساری دنیا کو حاصل کر لے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو اس سے کیا حاصل ہے؟ اس لیے دنیا جو ہے، دنیا کی چیزیں، دنیا کی دولت، وہ آسمانی دولت کی، آسمانی مقاموں کی یا آسمانی سٹیزن کی متبادل نہیں ہو سکتی، اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ ہم وہاں پر خداوند کے ساتھ ہوں گے، اس کی فیلوشپ میں ہوں گے، وہاں پر خدا باپ کا چہرہ ہم روبرو دیکھیں گے۔ لیکن اسی لیے خداوند نے کہا کہ جو شخص
लूत की बीवी की तरह अपना दिल दुनिया की मालो दौलत पर लगाएगा, वो अपनी जान को खो देगा, अपनी एटर्नल लाइफ को खो देगा। और जैसे उसने पीछे मुड़कर देखा और वो वहाँ पर सारी दुनिया के लिए आने वाले ज़मानों के लिए एक इबरतनाक निशान बन गई। सो इसीलिए खुदाम ने कहा कि इन चीज़ों पर निगाह नहीं होनी बल्कि आसमानी चीज़ों पर। और ये वर्ड्स जो है मैं समझता हूँ कि हमें 3-4 जो लेसन्स हैं वो देती है। सबसे पहले कि हमारी ज़िंदगियों में सेल्फ डिनाइल होना चाहिए, खुद इनकारी हो। खुदाम ने जैसे कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे और अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। सो इसलिए सेल्फ डिनाइल जो है वो दुनिया में रहते हुए लाजमी है। वो चीज़ें जो हमें खुदा से, नजात से, अब्दियत से दूर ले जा सकती हैं, हमने उन चीज़ों को छोड़ना है, उनका इनकार करना है। और जो ओल्ड सिन नेचर उन चीज़ों की तरफ हमें राग़िब करती है, हमने उन चीज़ों की तरफ से दूर होना है और एक एतबार से कि अपनी ज़िंदगी में सेल्फ डिनाइल को, खुद इनकारी को लेकर आना है। और उसके साथ साथ फॉलोइंग क्राइस्ट यानी मसीह को फॉलो करना है, उसके कलाम को ओबे करना है। और फिर जो उसके साथ साथ हमारी ज़िंदगी में एक जो और नुक्ता है जो बड़ा अहम है और ज़रूरी है, वो है नो टर्निंग बैक, वापस नहीं फिर जाना। और हमने बार बार इस बात का हम जिक्र करते हैं और मसीह खुदावंद ने ख़ास तौर पर ये बात कही कि याद रखो, लूत की बीवी को याद रखो। सो इसलिए जो वापस जाएगा और जो बैक पे जाएगा तो उसके सबब से उसकी ज़िंदगी के अंदर जो है, याद रखें, वो जैसे दुनिया की अदालत होगी। उस ज़माना में सदूम और अमूरा की अदालत तो मुकर्रर हो चुकी थी, लूत की बीवी के लिए अदालत मुकर्रर नहीं थी, लेकिन उसने पीछे मुड़कर देखा और वो भी सदूम और अमूरा के लोगों के साथ अदालत का शिकार होगी। और इसी तरह आज भी जब लोग जो है वो अपनी जान बचाने के लिए दुनिया की तरफ जाएंगे, दुनिया की तरफ रागिब होंगे, दुनिया के तालिब होंगे, तो उस सबब से कलाम इस बात को बयान करता है कि वो हमेशा हमेशा के लिए अपनी जो है वो अब्दी ज़िंदगी को, अब्दियत को खो देंगे। और इसके लिए एक और हवाला जो खुदावंद ने कहा कि जब हम मसीह में आ गए हैं तो फिर हमने होशियार रहना है, बेदार रहना है। एक रेफरेंस मैं पढ़ना चाहूँगा, लूका की इंजील और उसके 21वें बाब की 34वीं से 36वीं आयत। ये मैं चाहूँगा कि नाजरीन के लिए पढ़ा जाए इसको। यहाँ पर खुदावंद ने कहा कि बस खबरदार रहो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे दिल खुमार और नशाबाजी और इस ज़िंदगी की फ़िक्रों से सुस्त हो जाएं और वो दिन तुम पर फंदे की तरह नागहां आ पड़े। यानी कि जिस दिन का जिक्र खुदावंद ने कहा कि वो अचानक आ जाएगा, सो ऐसा ना हो तुम्हारे दिल खुमार, नशाबाजी और इस ज़िंदगी की फ़िक्रों से सुस्त हो जाए और तुम वापस दुनिया में चले जाओ और अपनी जान खो बैठो। क्योंकि जितने लोग तमाम रूए ज़मीन पर मौजूद होंगे उन सब पर वो इसी तरह आ पड़ेगा। बस हर वक्त जागते और दुआ करते रहो ताकि तुमको इन सब होने वाली बातों से बचने और इब्ने आदम के हजूर खड़े होने का मकदूर हो। सो इन होने वाली सब बातों से बचने के लिए जिनका जिक्र खुदाम ने किया कि जैसे नूह के ज़माना के लोग हलाक हो गए, जैसे सदूम के ज़माना के लोग हलाक हो गए, इस दुनिया पर भी एंड टाइम्स में जजमेंट, अदालत आने वाली है। सो खुदावंद ने कहा कि इससे पहले कि वो दुनिया अदालत, इस दुनिया पर अदालत आए, सो इन सारी बातों से बचने के लिए खुदावंद ने ये कहा कि बस हर वक्त जागते और बेदार रहो। लूका रसूल की इंजील उसके 12वें बाब की 35वीं आयत के अंदर खुदावंद ने कहा कि तुम्हारी कमरें बंदी रहें और तुम्हारे चिराग जलते रहें और तुम उस नौकर की मानंद बनो जो अपने मालिक की राह देखता है। सो अपनी जान बचाने के लिए हमने दुनिया की तरफ निगाह नहीं करनी बल्कि हमने आसमान की तरफ देखना है, अपने मुनज्जी, अपने खुदावंद बादशाह के आसमान पर से आने के मुंतज़िर रहना है। और चाहे दुनिया की चीज़ें हमसे खो जाएं, लेकिन याद रखें आसमान पर हम अपनी जान को बचाएंगे, अब्दियत में दाखिल होंगे
और हमेशा उसके साथ ज़िंदगी गुजारेंगे। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बातें, और ये हकीकत है कि बहुत सारे लोग इस ज़िंदगी में बड़े फ़िक्र व तरद्दुद में पड़े हैं और अपनी ज़मीनी ज़िंदगी के लिए, ज़मीनी फ्यूचर के लिए, बच्चों के लिए, अपनी जॉब, बच्चों की जॉब, उनकी शादियां, उनके दीगर कामों के लिए बहुत वरीड नज़र आते हैं, बड़े परेशान नज़र आते हैं। और कई तरह के लोग हथकंडे इस्तेमाल करके उनके लिए कोई प्लॉट ले रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई अपने बच्चों के लिए इस तरह से कर रहा है, कोई और बड़े बड़े घर बना रहा है, कोई उनके बिजनेस का सोच रहा है, और ज़मीन पर बहुत कुछ लोग मनसूबा बंदी कर रहे हैं, बहुत कुछ किया जा रहा है, और ये फ़कत ज़मीन के लिए हम कर रहे हैं। लेकिन हैरानी की बात यह है कि जहाँ हमने, ये तो चंद साला ज़िंदगी है जहाँ हम रह रहे हैं। मैं अक्सर कहता हूँ कि चलें 50, 60, 100 साल यहाँ पे हमने रहना है, तो इसके लिए हम इतने वरीड और इतनी एफर्ट कर रहे हैं। तो जहाँ पे हमने हज़ारों, लाखों, करोड़ों साल रहना है, हमें उस दिन की और उस जगह की कोई फ़िक्र नहीं है। ज़मीन पर लोग कितनी इसके लिए तगोदौ कर रहे हैं कि अपने बच्चों के लिए ये कर दें। तो कभी सोचा है कि हमारे बच्चे हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन जाएं? कभी सोचा है कि हम आसमानी ज़िंदगी में किस तरह से जा सकते हैं? क्या ये जो हथकंडे ज़मीन पर कोई बेईमानी कर रहा है, कोई शराब बेच रहा है, कुछ और कारोबार कर रहा है, कोई ऐसा काम कर रहा है जो खुदा की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है, हम अपनी रंग रलियों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो क्या इनके वसीले हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हो? यही बात खुदावंद यीशु मसीह कर रहे हैं कि ज़मीन पर तो आप बड़े सक्सेसफुल ऐसे लोग नज़र आएंगे आपको और बड़े कामयाब नज़र आएंगे, लेकिन वो हमेशा की ज़िंदगी को खो रहे हैं, वो अपना ही नुकसान कर रहे हैं। सो बहुत ज़रूरी है कि हम दुनियावी चीज़ों को पसे पुष्ट डाल दें और हर तरह के लालच को, हर तरह की हवस को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ हमारे सामने एक ही टारगेट हो, और वो हमेशा की ज़िंदगी है। उसके ताबे रहते हुए जो चीज़ हमारी ज़िंदगी के लिए अच्छी है उसे अपनाते रहें, लेकिन जो चीज़ हमारे हमेशा की ज़िंदगी के लिए दुरुस्त नहीं है उसको अपनी ज़िंदगी में से निकाल दें। यही है खुदावंद यीशु मसीह के कहने का मतलब। आगे बढ़ेंगे और पास्टर रूबन कमर साहब से जानेंगे। जनाब पादरी साहब, एक बहुत ही मुश्किल सवाल है आपके लिए, और यकीनन हमारा ईमान है कि आप ज़रूर इसके साथ इंसाफ भी करेंगे और इसका जवाब देंगे। जो ख़ास तौर पे हम जिन्स प्रस्त हैं वो पूरी दुनिया में इस आयत को कोट करते हैं जब वो शादी करना चाहते हैं, और आपस में चूँकि नाजरीन बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जहाँ पर हम जिन्स प्रस्त जो हैं उनकी शादियों को जायज़ करार दिया गया है, और इसमें बहुत सारा मजहबी हलका भी शामिल है जिन्होंने मजहबी एतबार से भी इस चीज़ को अलाउ किया है, इजाज़त दी है कि जी बाइबल इस चीज़ के अगेंस्ट नहीं है और इस चीज़ को बाइबल जो है वो सपोर्ट करती है। सो याद रखें कि आज पास्टर साहब हमारी रहनुमाई भी करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं एक प्रोलॉग के तौर पे बता दूं कि बाइबल मुक़द्दस में ऐसी कतन कोई इजाज़त नहीं है, ना ही बाइबल मुक़द्दस इस बात की सपोर्ट करती है। जो लोग इस तरह की तालीम देते हैं वो गलत बयानी करते हैं, वो कलाम मुक़द्दस की सच्चाइयों को तोड़ मरोड़ कर बयान करते हैं। सो बहुत सारे जो लोग हैं जो हम जिन्स प्रस्त हैं, उनका कहना ये है कि ये आयत, मैं भी पहले आयत भी आपके सामने पढ़ देता हूँ। लिखा है 34वीं आयत है, मैं तुमसे कहता हूँ कि उस रात दो आदमी एक चारपाई पर सोते होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। हम जिन्स प्रस्तों के पास ये एक सपोर्ट के तौर पे वो आयत अपने लिए इस्तेमाल करते हैं, अगरचे वो दुरुस्त इसकी तफसीर नहीं करते, लेकिन उनका कहना यह है कि यहाँ पर लिखा है कि दो आदमी एक बिस्तर पर सो रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि ये हम जिन्स प्रस्तों के लिए लिखी गई है। आज हम पास्टर रूबन कमर साहब से जानेंगे कि इस आयत की दुरुस्त तफसीर क्या है और किस तरह से हम लोगों की रहनुमाई कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब, आपने जो बात कही है कि हम जिन्स प्रस्त जो हैं इस आयत को अपने फ़ायदे के लिए या अपने गलत काम को, गुनाह को जस्टिफाई करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो ना तो ये पस मंज़र के लिहाज से तनाज़ुर में या कॉन्टेक्स्ट में ये बात दुरुस्त है, लॉजिकली भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि इस आयत को ख़ास तौर पर खुदावंद यीशु मसीह इस लिहाज से कह रहे हैं कि
उस वक्त जब अदालत होगी, खुदावंद यीशु मसीह आएंगे, तो खुदावंद यीशु मसीह के आने पर जो लोग खुदावंद यीशु मसीह के साथ वफादारी में ज़िंदगी गुजारते रहे हैं वो खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से बचाए जाएंगे। और ख़ास तौर पर मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील के 24वें बाब की 31वीं आयत में लिखा है, 20वीं आयत में ज़िक्र है खुदावंद 30वीं आयत में ज़िक्र है खुदावंद यीशु मसीह की आमद का, और 31वीं आयत में ज़िक्र है और वो नरसिंगे की बड़ी आवाज़ के साथ अपने फरिश्तों को भेजेगा और वो उसके बरगज़ीदों को चारों तरफ से आसमान के इस किनारे से उस किनारे तक जमा करेंगे। यानी खुदावंद यीशु मसीह की आमद पर जो ईमानदार, और ये हमारा बड़ा मजबूत ईमान है कि कलीसिया जो है वो खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल करेगी, और बाइबल मुक़द्दस बताती है और हम उस पर यकीन रखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के आने पर कलीसिया उसका इस्तकबाल करेगी। तो ये आयत ख़ास तौर पर उस तनाज़ुर में बयान की गई है कि किस तरह से ईमानदार लोग जो हैं वो इस दुनिया से अलग किए जाएंगे। और लॉजिकली इसलिए ये बात दुरुस्त नहीं है जो कि हम जिस प्रोसेस को अपने डिफेंस के लिए इस्तेमाल करते हैं कि यहाँ पर दो आदमी एक चारपाई पर सोते होंगे और उनमें से एक ले लिया जाएगा, यानी दोनों गुनाह कर रहे हैं तो एक कैसे बचा लिया जाएगा? दोनों, या तो फिर दोनों ले लिए जाएं, क्योंकि ये आयत तो बचाने का जिक्र कर रही है, सेव करने का जिक्र कर रही है कि एक जो है वो बचा लिया जाएगा और एक जो है वो रह जाएगा। तो अगर तो चारपाई पर गुनाह करने वाले लेते हैं तो फिर दोनों को नहीं बचना चाहिए, या फिर दोनों को बच जाना चाहिए, एक को नहीं बचना चाहिए। इसलिए लॉजिकली ये बात दुरुस्त नहीं है। उसके अलावा जो यूनानी ज़ुबान में असल मतन जो है उसमें जब यूनानी में जब हम मतन को पढ़ते हैं तो उसमें आदमी का जिक्र नहीं है। जो डुओ का लफ्ज़ है, डुआ भी उसको बोलते हैं, ये टू है, दो को जाहिर करता है, और डुआ के फ़ौरन बाद एपी का लफ्ज़ है यूनानी ज़ुबान में, यानी दो अपॉन, एपी का मतलब अपॉन, ऊपर, यानी चारपाई के ऊपर दो लेटे हों या सोते हों, ठीक है, चारपाई के ऊपर दो सोते हों, तो ये यहाँ पर मैन का जिक्र नहीं है। लेकिन डुआ का जो लफ्ज़ है वो क्योंकि मैस्कुलन है, मुज़क्कर है, इसलिए वहाँ पर आदमी के लफ्ज़ को इस्तेमाल किया गया है। तो ये आदमी का जो लफ्ज़ इस लफ्ज़ के मुज़क्कर होने की वजह से इस्तेमाल किया गया है, इसलिए यहाँ पर उर्दू तर्जमे में आदमी लिखा गया है। असल मतन में मैन का लफ्ज़ नहीं है। तो इसलिए ये जब इस लफ्ज़ को मुज़क्कर होने के तनाज़ुर में दो आदमी लिखा गया है तो इसका मतलब ये हम ले सकते हैं कि ये हर शख्स के बारे में है। और यहाँ पर अगर रात का जिक्र है तो अगर हम 31वीं आयत में लिखे तो उस दिन जो कोठे पर हो, तो 31वीं आयत में दिन का भी जिक्र है। यानी रात के वक्त को गुनाह के साथ हम नहीं मिला सकते कि रात का वक्त है तो ये सिर्फ हम जिन्स परस्त सोए होंगे या गुनाह की हालत में होंगे, इससे हम इसको मिला नहीं सकते, क्योंकि वक्त तो हम जानते ही नहीं कि कब आएगा, क्योंकि किस वक्त। खुदावंद यीशु मसीह ने जब भी अपनी आमद का तज़किरा किया है तो कभी दिन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और कभी रात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इसलिए दिन या रात या किसी भी वक्त हम नहीं जानते कब होगा, लेकिन इस आदमी को हमें इस तनाज़ुर में लेने की ज़रूरत है कि ये इंसानों के बारे में है, और ये इंसानों के बारे में बयान किया गया। हत्ता कि औरतों के लिए भी जो असल मतन में है वो, क्योंकि जो औरतों के लिए दो का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, दुआ का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, वो फेमिनन में हुआ है, मुअन्नस में हुआ है, इसलिए औरतें लिखा गया है। तो यानी ये दुनिया की हालत को बयान करता है कि दुनिया उस वक्त क्या कर रही होगी जब खुदावंद यीशु मसीह का आने का वक्त आएगा या उठाए जाने का, अलग किए जाने का वक्त आएगा। असल में ये जो आयात हैं ये उस पिछली आयात के साथ इसको मिलाकर देखने की ज़रूरत है। पिछली आयात में यीशु ने जिक्र किया नूह के वक्त का और उनके अंजाम का। ये आयात यीशु की आमद के वक्त का, कि उस वक्त क्या हालात होंगे और उनका अंजाम क्या होगा, उसका जिक्र है। मैं दोबारा से इसको दोहराऊंगा कि पहले नूह के वक्त में क्या हालात थे और उनका अंजाम क्या हुआ, ये जिक्र है। और इन आयात में यीशु की आमद के वक्त क्या हालात होंगे, लोग क्या कर रहे होंगे और उनके साथ क्या होगा, ये जिक्र है। और उस वक्त ख़ास तौर पर हम पहले भी इस पर बात कर चुके हैं कि उस वक्त लोग केयरलेस, पास्टर साहब इसका जिक्र भी कर रहे थे कि लोग लापरवाही की ज़िंदगी गुजार रहे होंगे।
انہیں فکر نہیں ہوگی کہ ہمارا مستقبل کیا ہے یا انجام کیا ہو سکتا ہے، اپنے کاموں میں مصروف ہوں گے یا پھر ہم لاپرواہی کی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ اور روحانی زندگی میں سونے کا لفظ لاپرواہی یا خداوند سے دوری کو بھی بیان کرتا ہے، اور خاص طور پر آنے والے وقت کے لیے تیار نہ ہونے کو بیان کرتا ہے۔ خاص طور پر مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل کے 25ویں باب میں آسمان کی بادشاہی کے آنے یا یسوع کی آمد کو دلہا کی آمد سے ظاہر کیا گیا ہے۔ اس میں 10 کمواریوں کا ذکر ہے۔ تو 5 کمواریاں جو ہیں انہوں نے اپنی مشلیں تو لے لیں مگر تیل اپنے ساتھ نہ لیا، ان کو بیوقوف کہا گیا ہے۔ اور 5 عقل مند تھیں جنہوں نے اپنی مشلوں کے ساتھ ساتھ اپنی کپیوں میں تیل بھی لے لیا، اور جب دلہا نے دیر لگائی تو سب اونگنے لگی اور سو گئیں۔ لیکن جب دلہا آیا، شور ہوا، شور مچا، دھوم مچی، تو اس وقت تک جب کنواریاں اٹھ کر مشلیں درست کرنے لگیں تو بیوقوفوں نے عقل مند سے کہا اپنے تیل میں سے کچھ ہم کو بھی دے دو کیونکہ ہماری مشلیں بجھی جاتی ہیں۔ عقل مند نے جواب دیا شاید تمہارے دونوں کے لیے کافی نہ ہو، بہتر یہ ہے کہ بیچنے والوں کے پاس جا کر اپنے واسطے مول لے لو۔ جب وہ مول لینے جا رہی تھیں تو دلہا پہنچا، جو تیار تھیں وہ اس کے ساتھ شادی کے جشن میں اندر چلی گئیں اور دروازہ بند ہو گیا۔ یہ تمثیل جو ہے تیار ہونے اور تیار نہ ہونے کے فرق کو بیان کرتی ہے کہ سونا جو ہے وہ لاپرواہی کو ظاہر کرتا ہے جو خداوند یسوع مسیح کی آمد اور انجام کے لیے اپنے آپ کو تیار نہیں کر پاتے، اور یہاں پر جو عقل مند کنواریوں کا ذکر ہے انہوں نے اپنے آپ کو تیار کیا، اور آگے الفاظ لکھے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا جی شاید تمہارے دونوں کے لیے کافی نہ ہو جب انہوں نے مانگا۔ تو اسی طرح سے یہاں پر جب 2 لوگوں کا ذکر ہے پھر اس کے بعد 2 عورتوں کا ذکر ہے، ایک لے لیا جائے گا ایک چھوڑ دیا جائے گا، تو اس سے یہ بھی مراد ہے کہ کوئی ایک شخص جو ہے وہ دوسرے کو بچا نہیں سکتا۔ مسیحی ایمان میں عدالت بھی شخصی ہے اور نجات بھی شخصی ہے، یعنی مسیحی ایمان میں انسان اپنے لیے خود نجات کو قبول کرتا اور چنتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے نجات دہندہ کے پاس آتا اور نجات اس کو قبول کرتا ہے اور حاصل کرتا ہے۔ اور عدالت بھی شخصی ہے، کوئی ایک شخص اپنے خاندان کو نہیں بچا سکتا۔ کوئی ایک شخص خداوند کے ساتھ بڑا وفادار ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کا پورا خاندان ہی بچ جائے گا چاہے باقی وفادار نہ ہوں۔ اس دنیا میں تو ایسا ہو سکتا ہے کہ جب تک ایک شخص جو ہے وہ ایماندار ہے تو وہ اپنی زندگی کے دوران اپنے دوسرے عزیزوں کے لیے دعا کرتا رہے اور ان کو بھی بچا سکے، ان کو بھی یسوع کے پاس لے آئے۔ لیکن جب یہ وقت آئے گا، جب یسوع آئے گا تو اس وقت پھر وقت نہیں ہوگا کہ ایک کی وجہ سے کہ باقی کہیں جی ہمارے خاندان کا ہمارا بھائی جو ہے وہ بڑا ایماندار تھا تو ہم بھی بچائے جائیں گے، ایسے نہیں ہوگا۔ جس طرح ان 10 کنواریوں نے کہا، وہ 5 کنواریوں نے دوسری 5 کنواریوں نے کہا کہ یہ شاید ہمارے لیے ہی کافی ہو، یعنی یہ صرف ہمارے لیے ہی ہوگا، آپ کے لیے نہیں ہوگا، جب انہوں نے تیل مانگا۔ اسی طرح ہماری تیاری صرف ہمارے لیے ہے، میری تیاری میرے لیے ہے، میرے خاندان کے دوسرے افراد کی تیاری ان کے لیے ہے، اور وہ اپنے اپنے لیے شخصی طور پر نجات کا تجربہ پاتے ہیں، شخصی طور پر ہی عدالت کا سامنا کریں گے۔ اور یہ آیت اسی واقعے کو اسی تناظر میں بیان کرتی ہے کہ 2 شخص ہیں تو ایک دوسرے کی نجات کا باعث نہیں بن سکتا جب تک دوسرا شخص بھی پہلے کی طرح نجات کے لیے یسوع کے پاس نہ آئے اور اس کو اپنی زندگی نہ دے اور اس سے زندگی ہمیشہ کی زندگی حاصل نہ کرے۔ اس لیے ہمیں اس آیت سے 2 باتوں کو جاننے کی ضرورت ہے کہ یہ آیت جو ہے ایک تو ہمیں تیار کرتی ہے کہ ہم سوئے نہ رہیں بلکہ تیار رہیں، خداوند یسوع مسیح کسی بھی وقت آئیں تو ہمیں تیار دیکھیں، تیار پائیں۔ اور اس کے بعد دوسرا یہ ہے کہ ہمیں اپنے لیے خود نجات کے راستے کو چننا ہے اور اپنے لیے خود ہی عدالت کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ، بڑی خوبصورت بابرکت باتیں، اور جس طور سے بہت سارے لوگ اس کو مس انٹرپریٹ کرتے ہیں ان سب کے لیے یہی خدا کا کلام ہے کہ جب ایک چیز کی تصدیق جو ہے وہ دیگر ریفرنسز بھی نہیں کرتے تو کسی ایک آیت کو وجہ بنا کر ہم کبھی بھی کوئی قانون نہیں بنا سکتے، کوئی پرنسپل اس پہ کھڑا نہیں کر سکتے جبکہ باقی جو حوالہ جات ہیں اس کی تصدیق نہ کریں۔ جب خدا کا کلام اس تعلق سے، اس تعلیم سے بہت واضح اور کلیئر نظر آ رہا ہے، کبھی بھی ہمیں اس طرح کی تعلیم یا ہم جنس پرستوں کے لیے سپورٹ کے طور پہ اس آیت کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کانٹیکسٹ کچھ اور ہے، بات کوئی اور چل رہی ہے، تو ہم اس آیت کو پکڑ کر کسی اور جگہ جوڑ دیں
تو یہ بات بالکل بھی درست نہیں. ہمیشہ جب بھی ہم نے کسی آیت کا مطلب نکالنا ہے، تفسیر کرنی ہے، اس کا درست طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کا سیاق و سباق دیکھیں، آپ اس کا کانٹیکسٹ دیکھیں، پس منظر دیکھیں، اور ضرور جو اس آیت میں کہا جا رہا ہے کانٹیکسٹ کے لحاظ سے اسی میسج کو کنوے کریں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی ایک آیت جو ہے پکڑ کر ہم آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ جا کر اس کی تفسیر و تشریح کریں اور غلط تشریح کر دیں. یہ بالکل ہی طریقہ غلط ہے، قابل قبول نہیں ہے، اور خدا کے کلام کے منافی بات ہوگی اگر کسی ایک آیت کا ترجمہ یا اس کی تفسیر و تشریح جو ہے وہ اس طرح سے کر دی جائے کہ آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ ہو یا پس منظر سے ہٹ کر ہو. بہت ضروری ہے ان باتوں کو سیکھنا، جاننا. ناظرین، یہاں پہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا، لیکن اب وقت ہوا ایک بریک کا. ہم لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی، اور بڑی خوبصورت بابرکت باتیں اور سچائی پر مبنی تعلیم آپ تک پہنچ رہی ہے، اور یہ سلسلہ خداوند کے فضل سے جاری و ساری ہے. اور ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں اس بڑے پلیٹ فارم کے لیے کہ آپ تک خدا کا کلام برکت ٹی وی کے وسیلے اور کلام روشنی کے وسیلے پہنچ رہا ہے. بہت سارے لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. ہم اس کے لیے سارا جلال خداوند کو دیتے ہیں. آگے بڑھیں گے. ہمارے ٹیکسٹ میں جو باقی آیات ہیں ان کی بھی ہم تفسیر و تشریح خدا کے وسیلے سنیں گے، سیکھیں گے. پاسٹر سرور صاحب، یہاں پہ جو 35ویں آیت ہے، ابھی جب پاسٹر روبن صاحب اس بات کو بیان کر رہے تھے اور ایک لاجک دے رہے تھے کہ اگر دو آدمی ایک چارپائی پر لیٹے ہیں تو ان کا لاجک یہ تھا کہ ان میں سے اگر ایک لے لیا جاتا ہے تو پھر دوسرے کو بھی لینا چاہیے. تو یہاں پہ پھر کیوں ایسا لکھا گیا ہے کہ دو عورتیں ایک ساتھ چکی پیستی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی اور دوسری چھوڑ دی جائے گی؟ دو آدمی جو کھیت میں ہوں گے، ایک لے لیا جائے گا، دوسرا چھوڑ دیا. اس کے پیچھے کیا لاجک ہے؟ منور صاحب، تھینک یو ویری مچ. جب ہم اس پیسیج کا مطالعہ کرتے ہیں تو بیسیکلی یہ تھرو آؤٹ، جب ہم شروع سے آنورڈ 20ویں آیت سے باب کے آخر تک دیکھتے ہیں تو یہ پیسیج بیسیکلی ایسکٹالوجی کو، علم الآخرت کو بیان کر رہا ہے. اور اسی طرح جب ہم متی کی انجیل اس کا 24واں باب، لوکا کی انجیل اس کا 21واں اور مرکز کی انجیل کا 13واں باب پڑھتے ہیں تو اناجیل کے اندر ایسٹرالوجی کے حوالے سے یہ مین پیسیجز ہیں اور مین ابواب ہیں جس میں خداوند نے آخرت کے بارے میں، اینڈ ٹائمز کے بارے میں بیان کیا. اور کہا جاتا ہے کہ مسیح کی پہلی آمد کے حوالے سے 300 نبوتیں پرانے عہد نامہ میں کی گئی اور وہ پوری ہوئی. اور اسی طرح یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پرانے اور نئے عہد نامہ میں 2400 کے قریب نبوتیں اینڈ ٹائمز کے حوالے سے، مسیح کی دوسری آمد کے حوالے سے موجود ہیں، اور ان میں سے بہت ساری پوری ہو چکی ہیں اور بہت ساری پوری ہونے کے پروسیس میں ہیں. تو جب ہم یہاں پر ان ورسز کی بات کرتے ہیں تو ان ورسز میں 35ویں اور 36ویں آیت جو ہے، اس میں اس بات کا ذکر ہے کہ دو عورتیں ایک ساتھ چکی پیستی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی، دوسری چھوڑ دی جائے گی. اور دو آدمی کھیت میں ہوں گے، ایک لے لیا جائے گا، دوسرا چھوڑ دیا جائے گا. یہ پہلی بات کہ یہ ٹائم جو ہے اینڈ ٹائم میں سیپریٹنگ ٹائم ہوگا. جیسے پرانے عہد نامہ کی جب ہم نبوتوں کو پڑھتے ہیں تو پروفٹس جو تھے وہ پہلی آمد اور دوسری آمد کا بغیر کسی گیپ کے ذکر کرتے تھے. حالانکہ ایک پروفیٹک گیپ تھا جو کہ آج ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن انہیں اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہوتا تھا. وہ مسیح کو آتے ہوئے دیکھتے تھے، پہلی آمد کو ہی دیکھتے. دوسری آمد کے بارے میں ان کا کانسیپٹ وہ سمجھتے تھے کہ آئے گا اور سب کچھ بحال کر دے گا. لیکن جب ہم اسی طرح جب ہم نئے عہد نامہ میں آتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح نے جب، اور اسی طرح پولس رسول نے جب اینڈ ٹائمز کے حوالے سے تعلیم دی تو اس کے بھی دو حصے ہیں. اور اس میں سے ایک پہلا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کلیسیا کا اٹھایا جانا، اور پھر دوسرا ہے جس میں
खुदावंद यीशु मसीह बादलों पर आएंगे और कलीसिया आसमान पर से यीशु के साथ इस ज़मीन पर आएगी। सो यहाँ पर इन वर्सेस में बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए तो रैप्चर जो हमें नज़र आता है कि एक ले ली जाएगी, दूसरी छोड़ दी जाए, एक ले लिया जाएगा, दूसरा छोड़ दिया जाएगा। तो एक एतबार से देखा जाए तो एक ये जो है वो एक सेपरेटिंग टाइम होगा जिसमें जब वो नेक को और बद को आपस में अलग कर दिया जाएगा। और फिर ये है कि कई बार एक बुक मैंने पढ़ी, विक्ट्री ऑफ द लैम्ब, सो राइटर का नाम मुझे इस वक्त याद नहीं, उसमें उसने इसको यूं भी डिफाइन किया कि यहाँ पर जब बात हो रही है कि दो मर्दों की बात हो रही है, दो आदमियों की बात हो रही है, दो औरतों की बात हो रही है, सो बेसिकली वो कहता है कि ये दो नेशंस की तरफ भी इशारा है, ज्यूज़ और उसके साथ क्रिश्चियंस जो हैं। और फिर ये है कि वो इस बात को यूँ बयान करता है कि चूँकि जब चारपाई की बात हो रही है, चक्की की बात हो रही है, खेत की बात हो रही है, और वो इसको यूँ पेश करता है कि चारपाई जो है वो रेस्ट को पेश करती है। और अगर देखा जाए तो एक ही आसमानी खुदा की हजूरी में दोनों आराम पाते हैं, लेकिन तो भी वो कहता है कि रैप्चर पर कलीसिया आसमान पर चली जाएगी और ज्यूज़ जो है वो ज़मीन पर छोड़ दिए जाएंगे। और इसी तरह चक्की जो है ये खुराक की जगह है। सो दोनों स्पिरिचुअल खुराक, रूहानी खुराक जो है वो एक ही खुदा से हासिल कर रहे हैं। सो हालांकि एक ही उनकी जगह है जहाँ से उन्हें रूहानी तौर पर खुराक मिल रही है, लेकिन तो भी रैप्चर पे क्या होगा कि यहूदी जो है वो छोड़ दिए जाएंगे और जो चर्च है आसमान पर चला जाए। खेत, जब मोस्टली हम खेत को कई बार जो है वो बादशाही के साथ सिम्बोलाइज करते हैं कि ये खुदावंद की बादशाही का खेत है। सो इस तरह अगर देखा जाए तो जो ज्यूस हैं वो भी यहोवा खुदा की बादशाही के लिए ही काम कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जो क्रिश्चियंस हैं वो भी खुदा की बादशाही के लिए काम कर रहे हैं। सो रैप्चर पर क्या होगा कि जो ज्यूज़ हैं वो छोड़ दिए जाएंगे और क्रिश्चियन जो है वो उठा लिए जाएंगे। सो एक तो ये दो नेशंस की बात है, दूसरी तरफ ये बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स की भी बात है। ये बिलीवर्स और जो लूकवार्म क्रिश्चियंस हैं उनकी भी बात है कि जो सरगर्म क्रिश्चियंस होंगे वो उठा लिए जाएंगे और जो ठंडे होंगे, जो नीम गर्म होंगे, वो ज़मीन पर छोड़ दिए जाएंगे। और कई बार लोग इसके बारे में इसकी जो वो तफसीरें की जाती हैं। कहा जाता है कि जी ले लिए जाने से मुराद के अदालत के लिए ले लिया जाएगा और निजात के लिए छोड़ दिया जाएगा। और लेकिन मैं इसको गिल कमेंट्री को स्टडी कर रहा था, उसमें उसने कहा कि जब रोमन जो थे यरूशलेम पर कई बार जब वो इसराइल के शहरों पर हमला करते और किसी चक्की की जगह पर दाखिल हो जाते और अगर वहाँ पर दो औरतें चक्की पीस रही होती तो जो एक औरत को वो ले जाते और दूसरी को छोड़ दिए जाते, और उसके बाद जब उस शहर की अदालत होती तो वो औरत भी उस अदालत का शिकार हो जाती। सो बेसिकली जो गिल कमेंट्री है उसमें राइटर इस बात को यूँ बयान कर रहा है कि यहाँ पर जो लफ्ज़ आया है ले लिए जाने से मुराद, इससे मुराद जब वो ये नहीं है कि नॉट ओनली टेकन नहीं है, बल्कि इससे मुराद है कि टेकन अवे। और इसके लिए जब हम पहला थिस्सलुनीकियों और उसका 4 बाब 17वीं आयत पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि और खुदावंद खुद आसमान से मुकर्रब फरिश्ता की ललकार और खुदावंद की आवाज़ के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे और फिर जो जिंदा बाकी होंगे आसमान पर उठाए जाएंगे। सो यहाँ पर भी वो कहता है कि जो ग्रीक वर्ड हारपेजो है उससे मुराद ये है कि दे विल बी टेकन अवे, यानी कि वो ले लिए जाएंगे। और फिर जो एक लैटिन वर्ड है रेपिमर, उससे मुराद है कि स्नैच अवे, यानी किसी चीज़ को छीन लिया जाना। सो इसलिए ये सारा पैसेज जो है, जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि 2 आदमी जो है वो खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा दूसरा छोड़ दिया जाएगा, 2 औरतें चक्की पीसती होंगी, एक ले ली जाएगी, 2 आदमी एक ले ली जाएगी दूसरी छोड़ दी जाएगी, और 2 आदमी चारपाई पर होंगे और एक ले लिया जाएगा दूसरा छोड़ दिया जाएगा। इससे मुराद
یہ ہے کہ جو لے لیا جائے گا وہ ابدی زندگی کے لیے، اور جو چھوڑ دیا جائے گا وہ ہمیشہ کی عدالت کے لیے۔ سو ایک تو بات ہم نے کی کہ جو ایک تو یہودی اور جو کرسچنز ہیں، مسیحی ہیں، ان کے لیے ہے، لیکن دوسری طرف یہ بھی پاسبل ہے کہ ایک ہی چرچ میں جانے والے دو لوگ، پاسبل ہے کہ ایک سرگرم ہو اور دوسرا نیم گرم ہو، اور جو نیم گرم ہوگا، جو ٹھنڈا ہوگا، بیک سلائیڈ ہو چکا ہوگا، وہ چھوڑ دیا جائے گا، اور دوسرا جو ہے جو سرگرم، بیدار، ہوشیار، جاگتا ہوگا، وہ لے لیا جائے گا۔ اور اسی طرح پاسبل ہے کہ ایک ہی آفس میں کام کرتے ہوئے اور ایک ہی فیملی کے اندر رہتے ہوئے دو لوگ ہوں جو کہ ایک ہی خدا کی حضوری میں آرام پا رہے ہیں، خوراک حاصل کر رہے ہیں، ایک ہی خدا کے کھیت میں کام کر رہے ہیں، لیکن پاسبل ہے ان کی اس وقت کی سچویشن پہ، ان کی روحانی حالت پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ کیسی ہے۔ سو جو سرگرم ہوگا، بیدار، جاگتا ہوگا، دعا میں ہوگا، اور جس کا چراغ جلتا ہوگا، جس کی مشلوں میں تیل اور جلتی ہوں گی، سو وہ لے لیے جائیں گے اور باقی جو ہے چھوڑ دیے جائیں گے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ، بڑی ہی خوبصورت باتیں، اور یقیناً اس میں کوئی اب ابہام باقی نہیں ہے، ساری بات جو ہے اس کی ہمیں سمجھ آ چکی ہے کہ جو تین مختلف زاویے بیان کیے گئے ہیں اٹھا لے جانے کے اور چھوڑ دینے کے، ان کو ہم بکثرت اب سمجھ چکے ہیں، اور واقعی اس میں اب کوئی کمی باقی نہیں ہے۔ صرف یہی اس سے ہمیں سیکھنا ہے کہ جو خداوند کے ساتھ وفادار نہیں ہیں وہ چھوڑ دیے جائیں گے، اور جو وفاداری سے، ایمانداری سے زندگی گزار رہے ہیں خدا کے ساتھ اور کلیسیا کا حصہ ہیں، انہیں خداوند یسوع مسیح آئیں گے اور لے جائیں گے اور آسمانی مقاموں میں جگہ دیں گے۔ سو بہت ضروری ہے آج اپنا احتساب کرنا، اپنے آپ کو دیکھنا کہ ہم کس مقام پر کھڑے ہیں۔ کیا ہم ان میں تو شامل نہیں ہیں جن کو چھوڑ دیا جائے گا؟ اگر ان میں بھی ہیں تو ابھی بھی آپ کے پاس اپرچونٹی ہے، موقع ہے۔ خداوند نے یہ دن ہمیں دیا ہے تاکہ ہم اسی دن میں اس کو قبول کریں اور اس کی ابدی بادشاہت کا حصہ بنیں۔ اور اگر ہم سرگرمی سے چل رہے ہیں تو ہم چلتے رہیں تاکہ ہم مسیح کی آمد پر اسی طور سے جیسے ہم آج تیار ہیں ایسے ہی تیار پائے جائیں۔ آگے بڑھیں گے اور ایک اور مشکل سوال پاسٹر روبن قمر صاحب سے ہم پوچھیں گے۔ پاسٹر صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ لکھا ہے جہاں مردار ہے وہاں گدھ بھی جمع ہوں گے، اس کا کیا مطلب ہے؟ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس تعلق سے سوال پوچھتے رہتے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے؟ بہت شکریہ پاسٹر منور صاحب، واقعی یہ سوال جو ہے اس کو جاننے کی ضرورت ہے اور اس کے بارے میں جاننے کی ضرورت ہے، اور ایمانداروں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو الفاظ کئی دفعہ علامتی طور پر استعمال ہوئے ہیں اس میں خداوند یسوع مسیح نے کیا سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اور 37ویں آیت کا جو آغاز ہے اس میں ہے، انہوں نے جواب میں اس سے کہا اے خداوند یہ کہاں ہوگا؟ یعنی جو ساری باتیں یسوع نے بتا دیں، اس کے بعد انہوں نے سوال کیا کہ یہ کہاں ہوگا۔ ان ساری بات چیت کے آغاز میں سوال یہ تھا کہ کب ہوگا، اب ہے کہاں ہوگا۔ جب یسوع نے بتا دیا کب ہوگا، نشانیاں کیا ہوں گی، کیا حالات ہوں گے اور کس طرح سے عمل ہوگا اور کیا کیا ہوگا، وقوع پذیر ہوگا، تو پھر انہوں نے کہا کہاں ہوگا۔ یہ سوال بڑا عجیب سا لگتا ہے، اور یسوع کی باتوں کے بعد بھی وہ ابھی تک اس میں کلیئر نہیں ہوئے کہ یسوع انہیں کیا خبرداری کر رہا ہے۔ اصل میں تو خداوند یسوع مسیح اس وقت فریسیوں کو اور اس وقت کے لوگوں کو ایڈریس کر رہے ہیں اور انہیں تیار کر رہے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے خدا کی بادشاہی کے لیے، خداوند یسوع مسیح کے لیے، یسوع کی آمد کے لیے اور عدالت کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ لیکن اس کے باوجود وہ کہہ رہی ہیں کہاں ہوگا، کہ ان کا خیال یہ تھا کہ کہیں اور ہی ہوگا۔ یعنی وہ یہ نہیں سوچ رہے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ بھی ہوگا، کیونکہ وہ اسرائیلی لوگوں کا یہ سارے معاملے میں پرانے عہد نامے میں بھی اور نئے عہد نامے میں بھی ہمیں بات نظر آتی رہی ہے کہ وہ اپنے آپ کو خدا کی چنی ہوئی قوم سمجھتے ہیں اور بہت ہی اچھی اور خدا کے نزدیک سمجھتے ہیں اور بچائے جانے والوں میں سے سمجھتے ہیں، اور پوری دنیا کو وہ گناہگار، ارد گرد رہنے والی غیر قوموں کو گناہگار
اور قابل نفرت اور خدا کے ٹھکرائے ہوئے لوگ سمجھتے تھے۔ اس لیے ان کا اندازہ یہ تھا کہ یہ کہیں اور ہوگا۔ باتیں تو بڑی خطرناک ہیں کہ یسوع نے جو کہا ہے وہ ہونا بھی ضرور ہے اور خطرناک ہے، تو کہیں اور ہی ہوگا۔ تو انہوں نے کہا کہاں ہوگا؟ تو یسوع کے جواب جو ہے وہ آنکھیں کھولنے والا ہے، چونکا دینے والا ہے۔ جہاں مردار ہیں وہاں گدھ بھی جمع ہوں گے، یعنی جہاں مردہ لوگ ہیں وہیں پر گدھ بھی جمع ہوں گے، شکار کرنے والا بھی وہیں پر ہوگا۔ یہ مردہ پن جو ہے روحانی مردہ پن کو ظاہر کرتا ہے، اور ہمیں مکاشفہ کی کتاب میں بھی اسی سے ملتا جلتا ایک جواب ملتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں مقدس متی کی انجیل اس کے 23ویں باب میں خداوند یسوع مسیح نے خود ہی فقیوں اور فریسیوں کو سفیدی پھیری ہوئی قبروں کی مانند کہا۔ انہیں کہا کہ اے فریسی اور فقیہو، تم پر افسوس، تم سفیدی پھیری ہوئی قبروں کی مانند ہو، جو اوپر سے تو خوبصورت دکھائی دیتی ہیں مگر اندر مردوں کی ہڈیوں اور ہر طرح کی نجاست سے بھری ہیں۔ اپنے آپ کو بڑا پاک رکھتے تھے فقیر اور فریسی، اور سمجھتے تھے کہ وہ پاک ہیں، لیکن یسوع نے کہا کہ تم سفیدی پھری قبروں کی مانند ہو، باہر سے بڑی خوبصورت ہیں لیکن اندر نجاست بھری ہے، مردوں کی ہڈیوں کی طرح ہو۔ تو مردہ پن روحانی مردہ پن کو ظاہر کرتا ہے، اندر گناہ کو ظاہر کرتا ہے۔ اب ہم مکاشفہ کی کتاب کے 3ویں باب میں سردیس کی کلیسیا کو پڑھتے ہیں۔ سردیس کی کلیسیا کے فرشتے کو یہ لکھ، مکاشفہ کی کتاب اس کا 3واں باب، جس کے پاس خدا کی 7 روحیں ہیں اور 7 ستارے ہیں، وہ یہ فرماتا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ تو زندہ کہلاتا ہے اور ہے مردہ۔ ان کے مردہ پن کو ظاہر کیا گیا ہے۔ پھر آگے 3 آیت میں لکھا ہے، پس یاد کر کہ تو نے کس طرح کی تعلیم پائی اور سنی تھی، اور اس پر قائم رہ اور توبہ کر، اور اگر تو جاگتا نہ رہے گا تو میں چور کی طرح آ جاؤں گا اور تجھے ہرگز معلوم نہ ہوگا کہ کس وقت تجھ پر آ پڑوں گا۔ یہ حوالہ میں سوچ رہا تھا کہ یہ جو خط ہے یہ اس حوالے سے بڑا مطابقت رکھتا ہے، کیونکہ وہاں پر بھی آنے کا ذکر ہے، عدالت کا ذکر ہے، اور یہاں پر سردیس کی کلیسیا کو کہتا ہے کہ تو مردہ ہے، زندہ کہلاتا ہے، مردہ ہے، اگر تو جاگتا نہ رہے گا تو میں چور کی طرح آ جاؤں گا اور تجھ پر آ پڑوں گا۔ یعنی یہ آیت جو ہے یہ انسانوں کے بارے میں انسانوں کے لیے آگاہی ہے کہ جہاں بھی مردہ پن ہوگا، چاہے وہ کلیسیا میں ہو، غیر قوموں میں ہو، دنیا کے کسی بھی حصے میں، کسی بھی قوم میں مردہ پن ہے، روحانی مردہ پن ہے، خدا سے دوری ہے، خدا کی نافرمانی ہے، گناہ ہے، خدا کی عدالت وہاں پر ہوگی۔ یہ جو گدھ کا جو لفظ استعمال ہوا ہے یہ شکار کرنے والے کے طور پر استعمال ہوا ہے، اور بعض ورژنز میں اس کے لیے جو یونانی لفظ ہے اس کے معنی ایگل کے بھی استعمال ہوئے ہیں، عقاب کے بھی اور گدھ کے بھی استعمال ہوئے ہیں۔ یہ دونوں جو ہیں، یہ دونوں پرندے، چاہے عقاب ہے یا گدھ ہے، ان دونوں کی خاصیت یہ ہے کہ نظر بڑی تیز ہے۔ عقاب کی اپنے شکار کو دور سے دیکھ لیتا ہے، اور گدھ کی یہ خوبی ہے کہ وہ سونگھ لیتا ہے اپنے شکار کو، پہچان لیتا ہے، جان لیتا ہے، وہ جان لیتا ہے کہ کب اس کا شکار مرنے والا ہے۔ اور کئی دفعہ ہم نے ڈاکومنٹریز دیکھی ہیں کہ ابھی شکار مرا نہیں ہوتا، گدھ پہلے پاس آ کے بیٹھ جاتے اور ارد گرد منڈلاتے رہتے ہیں، یعنی وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ان کا شکار کس حالت میں ہے۔ تو یہاں پر ایگل یا عقاب یا گدھ کی جب ذکر آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کو پتہ ہے، اس کی نظر ہے، وہ جانتا اور دیکھتا ہے کہ کہاں پر گناہ ہے، کہاں گناہ ہو رہا ہے، کون کر رہا ہے، کون کس حالت میں ہے، اور وہاں پر عدالت کرنے کا اختیار اس کے پاس ہے، اور وہ اپنے وقت پر عدالت کرے گا، اور جہاں بھی گناہ ہوگا وہاں عدالت کرے گا۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی سمجھے کہ میں خدا کا بڑا نزدیکی ہوں تو میری عدالت نہیں ہوگی۔ خدا کے کلام میں ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ تو اس لیے مسیحوں کے لیے بھی یہ آگاہی ہے، دنیا کے ہر ایک شخص کے لیے آگاہی ہے کہ جو اپنے آپ کو مسیحی کہتے ہیں، وہ سردیس کی کلیسیا کو کہا نا کہ تو زندہ کہلاتا ہے مگر ہے مردہ۔ تو اسی طرح سے ہم اپنے آپ کو زندہ کہتے ہیں، کلیسیا ہیں، مسیحی ہیں، لیکن ہمیں بھی غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم زندہ ہیں، حقیقی طور پر روحانی زندگی ہمارے اندر ہے؟ نہیں تو ہمارے لیے بھی یہ آیت ہے کہ جہاں مردار ہے وہاں گدھ بھی جمع ہوں گے، کہ جہاں گناہ ہوگا وہاں عدالت ہوگی۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ، بڑی خوبصورت باتیں، اور خداوند یسوع مسیح کی کوالٹی
जो सिखाने के ताल्लुक़ से चूँकि बहुत सारी क्वालिटीज़ के साथ खुदावंद यीशु मसीह ने सिखाया है, उनमें से एक ये भी है कि हमेशा वो करीब तरीन की जो चीज़ें हैं, जो उनके एक्सपीरियंस तजर्बे में आती हैं, जिनको वो देख सकते हैं, हमेशा उन चीज़ों को इस्तेमाल किया ताकि वो उन्हें समझ भी सकें आसानी से, क्योंकि ये एक तजर्बे की बात थी कि जहाँ मुर्दे हैं वहाँ गिद्ध भी आ सकते हैं, और वो इस बात को देख सकते हैं कि ऐसी पॉसिबिलिटी है और ये मुमकिन है। सो उनको सिखाने के लिए ये बताया गया है कि इसी तरह से अदालत के दिन भी होगा, जहाँ गुनाह होगा वहाँ अदालत का होना लाजमी है, और जहाँ भी ख़राबियाँ हैं कोई ये ना समझे कि जैसे ये एक रूहानी तकब्बुर में ज़िंदगी गुजारते थे, अभी भी वैसे इनका यही हाल है, और पहले भी खुदावंद यीशु मसीह के दौर में भी ऐसा ही ये इनका हाल था कि ये समझते थे कि हम तो अदालत से वैसे ही बरी-ज़िम्मा हैं, क्योंकि हम तो यहूदी हैं। यहाँ तक कि इनके कई एक अकायद जो हैं, दुनिया हंसती है ऐसे अकायद पर, इनका ख़्याल ये है कि जहन्नुम जो है ये सिर्फ़ गैर अक़वाम के लिए बनाई गई है, और गैर अक़वाम जो हैं ये जहन्नुम का ईंधन है। और इसके अलावा ये समझते हैं कि जो जहन्नुम है उसके दरवाज़े पर एक फ़रिश्ता खड़ा होगा, और अगर कोई यहूदी जो है वो गलती से भी उधर चला जाएगा तो वो फ़रिश्ता जो है वो उसे जन्नत में छोड़ के आएगा, क्योंकि वो तो यहूदी है। खुदावंद यीशु मसीह ने इस बात की बारहा तालीम इनको दी है, सिखाया है कि ऐसा नहीं है, ये दुरुस्त ख़्याल नहीं है रूहानी तकब्बुर में रहना और इस गुरूर में ज़िंदगी गुजारना कि मैं तो चूँकि यहूदी हूँ इसलिए बच जाऊँगा। ऐसा पॉसिबल नहीं है, ऐसा मुमकिन है। इसी इंजील में खुदावंद यीशु मसीह जब लोगों को एक ज़ियाफ़त की तमसील के ज़रिए सिखा रहे थे, तो एक यहूदी ने कहा कि हम तो बाप के साथ ही खाना खाएंगे, यानी हमारा तो खाना उसके साथ डेफिनेट है। तो उस वक्त भी खुदावंद यीशु मसीह ने इनको तालीम दी, सिखाया कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, मुमकिन नहीं है। सिर्फ वो ऐसा करेंगे जो खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करेंगे और उसके लायक, उसके कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करेंगे। सो हम किसी भी नाम की वजह से बचेंगे नहीं, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ मसीह पर ईमान रखने और रास्तबाजी की ज़िंदगी गुजारने से बचेंगे। कहीं ऐसा नहीं कोई समझ ले कि मैं तो मसीही घराने में पैदा हूँ तो जन्नत तो मेरा हक बन गई है, और ज़िंदगी उसकी ऐसी हो कि वो दूसरों के लिए काबिल नफ़रत हो। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, मुमकिन नहीं है। अच्छा है कि अगर हम मसीही घराने में पैदा हुए हैं तो मसीह के कलाम के मुताबिक हमारी ज़िंदगी होनी चाहिए और मसीह पर हमारा ईमान होना चाहिए और उससे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करना चाहिए, तब हम खुदा की बादशाहत के वारिस बन सकते हैं। सो बहुत ज़रूरी है किसी भी तरह के तकब्बुर से बचे रहें, गरूर से बचे रहें, घुमंड से बचे रहें, ताकि हम खुदा की बादशाहत में शामिल हो सकें। थैंक यू पास्टर साहब। थैंक यू सर। नाज़रीन, यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बड़ी बरकत पाई है, बहुत कुछ सीखा है, और हमारा ईमान है कि बहुत सारे सवालात का जवाब भी मिला है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कुछ टेस्टिमनी हो दे सकते हैं, कोई भी दुआ या दरख्वास्त हो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, और हमारे प्रेयर वॉरियर्स आपके लिए दुआ करते हैं। 24 आवर्स ये सिलसिला जारी है। सो ज़रूर आप अपनी दुआ या दरख्वास्तें हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। अपना फीडबैक देना ना भूलें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।